अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद जमील और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुकदमा अवाम का। आज हम जिन मौज़ूआत पे गुफ्तगू करेंगे वो कुछ ईद की मुनासबत से भी हैं और कुछ हमने अपने मेहमानों का इंतखाब किया है। वो माशरे के वो हसास तरीन अफराद होते हैं जो माशरे की एक एक नब्ज़ से आशना होते हैं। वो असर अंगेज़ी का जो फ़न है उनके पास होता है। वो माशरे को देखते हैं, उनको फिर अपने लफ्ज़ों में परोते हैं। कहीं वो शायरी की सूरत में होते हैं, कहीं वो नस्र की सूरत में होते हैं, कहीं वो गज़ल की और कहीं नज़्म की सूरत में आपको वो लफ्ज़ और जुमले और शेर जो हैं वो मिलते हैं। और उसकी असर अंगेज़ी इतनी होती है कि जिससे हमने माजी में भी पाकिस्तान में और दुनिया भर के अंदर बड़ी बड़ी तहरीकें भी देखी हैं। तो आज एक तरफ हम पाकिस्तान के जो हालात हैं वो भी हैं और ईद का माहौल भी है। इस सारी सिचुएशन के अंदर ये अदीब और शुरा जो हैं वो क्या सोचते हैं पाकिस्तान के अंदर, वो जो रवायात थी शायरी की भी और जो इससे हट कर भी तमाम हमारी माशरती समाजी अक़दार और फिर शेर व शायरी और हमने अदब लतीफ़ भी देखा और मज़ामती अदब भी देखे पाकिस्तान के अंदर, मज़ामती अदब की तहरीकें भी देखी क़याम पाकिस्तान से पहले भी और बाद में भी। तो कुछ इसी किस्म की सारी गुफ्तगू होगी बड़े लाइट मूड के अंदर। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है और तंज़ मज़ाक़ के अंदर शायरी में भी और अदब में भी इनका बहुत बड़ा नाम है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर अज़ीज़ फ़ैसल साहब। आप भी दरस व तदरीस के साथ वाबस्ता हैं और अदब इनका भी ओढ़ना बिछोना है, शायरी करते हैं। महबूब ज़फ़र साहब मेरे दाएँ तरफ तशरीफ़ रखते हैं और रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर जितनी भी अदबी महफ़िलें होती हैं वो 80 से लोगों का कहना है कि 80-90% जो है कि वो इन्हीं के मरहून मिन्नत होती हैं और हमारे प्रोग्राम के अंदर भी इन्होंने काफ़ी कंट्रीब्यूशन किया है। बहुत शुक्रिया आपका भी महबूब ज़फ़र साहब। और इनके साथ तशरीफ़ रखती है मोहतरमा नौशी मलिक साहिबा। बैकग्राउंड जो है वो सारा का सारा साइंसी अलूम जो है कि उसके अंदर इन्होंने तालीम हासिल की, लेकिन साइंस बहुत पीछे रह जाती है बहुत सी जगहों के ऊपर जब मामलात जो है कि वो एहसासात और जज्बात के हों। तो एक ज़माना तालिब इल्मी में डायरी लिखना और डायरी के अंदर कुछ लिखना और फिर काटना, ये बड़ी पुरानी एक रवायत है। तो वो डायरियाँ लिखती रही और अब जो है कि बाज़ाब्ता तौर के ऊपर उन्होंने अपनी डायरियों को खोला है और अपनी नज़्मों और गज़लों को जो है कि वो बयान करना शुरू किया। बहुत शुक्रिया आपका भी। इनामुल हक जावेद साहब, आपसे हम स्टार्ट कर लेते हैं जी जी कि ये जो सारी रवायात हमारे यहाँ, हल्का सा एक मैंने हवाला भी दिया जी कि यकीनी तौर है ज़माने तालिब इल्म में आपने भी डायरियाँ भी लिखी होंगी, डायरियों में पत्तियाँ भी रखी होंगी और फिर उन पत्तियों को मुरझा जाने के बाद भी उसकी खुशबू जो है वो वर्क से जो है कि वो महसूस करते रहे होंगे। तो वो दौर और आज का दौर जो है कि इसको क्या देख रहे हैं? ये देखिए जी, बड़ा फास्ट दौर है। लेकिन पहले मैं एक वैसे ही अज़राह तफन्नुन अर्ज़ कर दूं कि आपने अभी कहा कि सबका नाम ले, महबूब ज़फ़र साहब किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। तो एक कंपेयर जब आए, मेरी बारी थी मुशायरा करने के लिए, तो ये उनके मुंह से ये निकला कि आप तशरीफ़ लाते हैं डॉक्टर इनामुल हक जावेद जो किसी मोहताज के तारुफ में ऐसा हो जाता है। तो वो डर रहे होंगे कि ये ना हो कि यहाँ आते आते ही फिल्म जो है कि मेरे को कुछ अशार कहते हैं। तो वो जैसे अहमद फराज साहब का वो शेर है कि आप अपना तारुफ हवा बाहर किए, तो ये शेर बहुत ज़रा सहूलत फराम कर देता है। हाँ। आपने बजा कहा कि मैं ये समझता हूँ कि जो अदब है ये तहसीब का चेहरा होता है और जो शायरी है वो इस चेहरे का हुस्न है। यानी जितना कुछ भी लिखा जा रहा है, चाहे ख़त हों, डायरियाँ हों, लेकिन पोइट्री या शायरी जो है वो एक मक्खन की सूरत में निकलती। आपने बजा कहा, मैं ख़ुद 47 साल तक डायरियाँ लिखता रहा, मेरी किताब छपी है आईना माहो साल, और ये ज़माना था कि लोग लिखते थे। ज़मीर जाफ़री साहब की डायरियाँ आईं, फिर ख़तों की बात आप कर लें तो खतूत जो है लिखे जो ख़त तुझे वो तेरी याद में हज़ारों रंग के अफसाने बन गए। तो आज तो मैं नहीं कह सकता ऐसी पोइट्री, क्योंकि अब तो मैं ये कहूँगा कि ये जो मैसेज तुझे लिखे जो तुझे मैसेज कुछ और बनाऊंगा। वो टिकटॉक के जरिए फेसबुक बन गए। आपने तो एक नज़म का मौजूद दे दिया इनको अजीज़ साहब। तो ये है कि जी बस वो चीज़ें भी ख़त्म हो गई और ज़ाहिर है ये वक्त का इर्तिका है। गुज़श्ता यानी मेरा पूरा ये तयक्कुन से कह रहा हूँ कि 85 के बाद से जो साइंस ने तरक्की की है ना, और करती चली, जितनी तेज़ी से ये तरक्की हुई है, अब तो खैर 20 साल आगे निकल गए हैं हम,
لیکن 20-25 سال میں نیو میلینیم کے آتے آتے اور پھر اس کے بعد تو ایسے ہوا ہے کہ زمین آسمان ایک ہو گئے کہ ایک آپ کو یہ دے دیا گیا ہے، یہ ڈائری بھی ہے آپ کی، یہ خط بھی ہے، یہ آپ کا کیمرہ بھی ہے، آپ کی تمام یادداشتیں، بہت کچھ ہے۔ تو چنانچہ وہ پھر اس کے بعد جو انٹیلیجنس آ گئی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، اس نے تو پھر کمال ہی کر دیا۔ تو پوئٹری جو ہے وہ بھی اپنے حساب سے اب اس طرح سے نہیں ہے جس طرح سے پہلے پوئٹری تھی۔ ڈاکٹر صاحب، یہ اس کو ہم دو حوالوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ہم کیا یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ زوال ہے، روایات اقدار اپنی جگہ کہیں نہ کہیں کسی مقدار میں زیادہ یا کم موجود ہیں، لیکن شاید ان کو اس طرح سے جو پہلے ہم مجتمع کر کے کسی ایک شکل کی صورت میں پیش کرتے تھے وہ کی فارم چینج ہو گئی۔ اس کو زوال کہیں گے، ارتقاء کہیں گے، یا کیا کہیں گے؟ نہیں، اس کو ارتقاء ہی کہیں گے۔ یہ ایک بڑی لمبی بحث ہے، لیکن میں مختصر بیان کرتا ہوں کہ زمانے نے آگے جانا ہے۔ اقدار کیسے بنتی ہیں؟ آج کی اقدار ہیں نا، یہ اقدار بھی ہم کہتے ہیں السلام علیکم، اب کہہ دیتے ہیں ہیلو، دور سے کر دیتے ہیں، اشارہ کر دیتے ہیں۔ ہر چیز جو ہے وہ اپنے وقت کے ساتھ تبدیل ہوتی چلی جاتی ہے۔ جب علامہ اقبال یہ کہہ دیتے ہیں کہ آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون، تو کن فیکون کی صدا تو ہر لمحے آ رہی ہے۔ اور سائنسی جو اصول ہیں وہ یہ ہیں سر کہ جو حقیقت اس وقت اس لمحے ہم نے کہا ہے کہ یہ حقیقت ہے، تو 5 منٹ اگلے لمحے آپ کو یہ اس بات کو ماننے کے لیے تیار رہنا چاہیے کہ یہ حقیقت بدل چکی ہے، حقیقت دوسری آ گئی۔ اتنی تیزی سے ارتقائی عمل چل رہا ہے۔ اس میں جو لوگ ناسٹیلجیا کا شکار ہو جاتے ہیں کہ جی یہ درخت کیوں کاٹ دیے ہیں، بھائی یہ درخت نہیں کاٹیں گے تو پھر یہاں موٹر وے کیسے بنے گی، کوئی سڑک کیسے بنے گی، مواصلات کیسے ہوگی؟ ٹھیک ہے وہ پرانا زمانہ تھا، میں بھی پپلی دے تھلے ایک نظم لکھی تھی انہوں نے کہ ٹالی دے تھلے بہ کے ہیں، یہ سب اپنی جگہ پہ ہیں۔ لیکن اب گاؤں میں بھی پکی سڑکیں ہیں اور آپ کا کسان جو ہے اپنی ڈب میں یہ رکھتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب ایک ٹالی کٹ کے 2 لائیں بھی جا سکتے ہیں۔ ڈاکٹر عزیز صاحب، آپ کی طرف آتے ہیں کہ آپ بھی بیسک کویسچن یہی ہے کہ آپ کی اس پہ اوپینین بھی چاہیں گے کہ یہ جو ارتقائی عمل ہے اس نے جو معاشرتی حسن یا خوبصورتیاں یا روایات ہیں ان کو زیادہ جدت بخشی ہے یا کہیں وہ کھو گئی ہیں؟ جب میں نے شاعری شروع کی نا تو تب یہ کمپیوٹر کا زمانہ بھی نہیں آیا تھا، تو ہم پھر وہ روایتاً وہ جو ڈائری پہ لکھا کرتے تھے، ایک مصرع لکھا ہے اس کو کراس کیا ہے، یا اس میں کوئی لفظ ڈال کر اس کو کراس کیا ہے، یا کراس کو پھر کراس کیا ہے، وہ مشق سخن والی ہماری ڈائری ہوتی تھی۔ تو میری بیٹی نا 1 کلاس میں پڑھتی تھی، تو ایک دن اس کے ہتھے وہ میری ڈائری چڑھ گئی نا، تو اس نے بڑی حیرت سے وہ ڈائری ساری کھول کر نا اس کو اس نے دیکھا نا ورق الٹ کر، اس میں تو سارے کراس لگے ہوئے تھے۔ مجھے کہنے لگی کہ ابو یہ سارا غلط لکھا ہے، تو وہ اپنی انڈرسٹینڈنگ کے لحاظ سے نا، تو اب اس کے بعد جو ہم تو وہ ٹھیک ہی رہی یقیناً جو لکھتے ہیں وہ غلط لکھتے ہیں، پھر اس کو ٹھیک کرتے ہیں۔ شاعری تو اسی طرح ہوتی ہے۔ لیکن اس کا ایک ہی پہلو بھی ہے کہ جو یہ زمانہ تھا کہ آپ لکھتے تھے، اصلاح کرتے تھے، جی، خود دیکھتے تھے، ریویو کرتے تھے۔ جی اچھا، یہ جو زمانہ ہے اس میں آپ نے ایک دفعہ لکھا اور اس کا بٹن دبا دیا، وہ پھر ایک لمحے میں دنیا بھر کے اندر چلا گیا کہ اب تو آپشن آ گئے ایڈٹ کے۔ ایک زمانے میں ایڈٹ کے آپشن بھی نہیں ہوتے تھے، سمجھ نہیں آتی تھی اچھا ہون کریے کی۔ اس کی ایک ٹیکنیکل وجہ ہے، پہلے ہم خط لکھتے تھے تو خط جو ہے وہ پہنچتا تھا مطلوبہ بندے تک دنوں کے بعد، مہینوں کے بعد، کم سے کم 3 دن۔ ہاں جی، وہ ڈاکیا اگر وقت پہ چلا جائے اب آپ میں ایک میسج ابھی آپ کریں اور اس کو کلک کریں، امریکہ میں ابھی پہنچ جائے گا۔ تو یہ فاسٹ یعنی سلو سے فاسٹ پیراڈائم شفٹ ہوا ہے، اور اس زمانے کو قبول کرنا چاہیے۔ یہ زمانے کی خوبصورتی ہے۔ اگر یہ جو پیراڈائم شفٹ ہم قبول نہ کریں تو پھر یہ جو پرانے زمانے میں لوگ گدھوں پر اور گھوڑوں پہ سفر کرتے تھے تو پھر ہوائی جہاز تک کیسے آیا انسان، وہیں اٹکا رہتا۔ تو ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ انسان جو ہے، اور پھر یہ جو ہمارا موجودہ زمانہ ہے، یہ ریسرچ اورینٹڈ زمانے میں ہم رہ رہے ہیں۔ جس طرح ڈاکٹر صاحب نے کہا، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس نے آ کر جو کمال کیا ہے اور جو کمال اس نے اگلے زمانے میں کرنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ایسے روبوٹ تیار ہو گئے ہیں کہ جو کہ فیلنگز ہیں جن کے اندر، انسانوں پہ وہ حملہ کر چکے ہیں، اور کئی ممالک میں تو آرٹیفیشیل انٹیلیجنس پہ فردر ریسرچ روک دینے کی باتیں کی گئی ہیں۔ محبوب صاحب، آپ کی طرف حالت ہیں کہ آپ محبوب بھی ہیں اور ظفر بھی ہیں،
اور یہ جو ساری ٹیکنالوجی ہے اس کو ہم کس طرح سے ہم آہنگ کر سکتے ہیں اپنی تمام ان روایات کو، وہ بھی زندہ ہو جائیں اور اس ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھائیں، اور اس کو جو 3 دنوں یا ایک ہفتے کے بعد چیزیں جاتی تھی اب تو فوری جا رہی ہیں، تو ہم اس میں بھی تو لا سکتے ہیں اس جدت کو. اچھا، میں ڈاکٹر صاحب کی بات بھی میں نے سنی اور عزیز بھائی کی بھی. میں کلیتاً تو اس سے اتفاق نہیں کرتا کہ واقعتاً ہم بہت جدید ہوتے جا رہے ہیں، مگر ہم جتنے آگے جا رہے ہیں ہم شاید اتنے پیچھے کی طرف بھی ہیں، میرا یہ خیال ہے. اور ہماری بقا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں پھر بیک کو آنا پڑے گا ہمیں. اور دیکھیں آپ، اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمیں اس ٹیکنالوجی نے، اور بالکل یہ صحیح ہے کہ ہمیں آگے جانا ہے اور ہمیں آگے جانے سے کوئی روک نہیں سکتا ہمیں، لیکن آپ یہ خود دیکھیں کہ ہم کلیتاً اگر دیکھیں تو ہم تنہا کتنے ہو گئے ہیں. اب ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے، ایک گھر میں بیٹھے ہوئے، ایک آدمی جو ہے اس کے چاروں طرف لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، والدہ اپنے فون پہ لگی ہوئی ہیں، والد صاحب اپنا فون کر رہے ہیں، بچے اپنے فون میں انوالو ہیں، اور ہم جو ہے اس طرح سے جو ہے وہ دور ہیں. وہ واقعتاً دیکھیں ہم تکلیف میں ہیں. اور کبھی کبھی گھر کے اندر بھی ویسے میسیجز کے اوپر وہ دیکھیے آپ کے میں نے جو ہے 20 صفحات کے خط لکھے ہیں دوستوں کو، اب بھی میرے پاس وہ محفوظ ہیں. اچھا، لو لیٹرز 20 صفحات کے، 25 صفحات کے لو لیٹر کے ہیں، یا جو بھی آپ انہیں کہیں. اور ادھر سے تو وہ انتظار رہتا تھا، آپ لکھتے تھے، کرتے تھے، اور اب بھی آپ انہی زمانوں میں ایک طرح سے رہتے ہیں ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے. یہ ٹھیک ہے ساری باتیں، لیکن وہ جو اقبال نے کہا تھا نا کہ آلات کچل جذبات کچل دے، مشینیں جو ہیں وہ آدمی کے جذبات جو ہے، یہ بالکل ایسی ہے جمیل بھائی کہ جیسے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ بھی آئی ٹی آ گئی ہے، ٹیکنالوجی آ گئی ہے، تو لوگ کتاب سے بھی دور ہو گئے ہیں. احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات. تو اب کتاب تھا، دیکھیں میری اس میں یہ ہے کہنا ہے، اور میں نے اس پہ بہت دفعہ بحث بھی کی ہے کہ دیکھیے ہم وہ لوگ ہیں کہ جن کے پاس ٹیکنالوجی کو 10-12 سال کے بعد آتی ہے، جو پہلے یورپ میں آ جاتی ہے یا امریکہ کینیڈا میں، بھی زیادہ بلکہ. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ کتاب جو ہے وہ کم ہو گئی ہے، لوگ پڑھنے والے نہیں ہیں، اب لوگ اس طرح سے نہیں کر رہے ہیں، اور اب آپ کو اسی پہ پڑھنا پڑے گا، گیجٹ پہ پڑھنا پڑے گا، یا ویسے ہوگا. لیکن آپ وہاں دیکھیں امریکہ میں، ابھی ہم وہاں سے ہو کر آئے ہیں، امریکہ میں دیکھیے آج بھی جو ایک کتاب ہے، ہمارے ہاں ایک کتاب جو بڑے سے بڑا رائٹر ہے، انعام بھائی اس کی تائید کریں گے، اس کی کتاب 500 یا 1000 کی تعداد میں چھپتی ہے. اور وہاں پر جو رائٹر ہے اس کی کتاب جو ہے وہ کم سے کم 50 لاکھ کی تعداد میں چھپتی ہے آج بھی. وہاں پہ آپ لائبریری کی صورتحال دیکھیں، وہ کہاں کتنے آگے ہیں ہم سے. آپ وہاں جائیں تو ہر کیو میں، ہر لائن میں، ریلوے میں، جہاز میں سفر کر رہے ہیں، لوگ کتاب پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور جو کتاب ہے، میں نہیں سمجھا کہ کبھی کتاب ختم ہو سکتی ہے ان ساری چیزوں کے ہوتے ہوئے. اسی طرح سے یہ جو ہے ہمارے جو یہ زمانہ ہمارا ہے، میرا یہ خیال ہے کہ یہ زمانہ ہمارا واپس آئے گا ضرور، اور ہماری بقا اسی میں ہے کہ ہم ان رشتوں کو، اس تعلق کو، ان یادوں کو، ان خطوط کو دوبارہ اگر ہم اہمیت نہیں کریں گے اس طرح سے، تو ہم شاید جو ہے وہ زیادہ ترقی اس طرح سے نہیں کریں گے. باقی ترقیاں دیکھیں جہاز کا اور ٹرینس کا اور یہ تو ساری، لیکن جو احساسات ہیں، جو جذبات ہیں، جو محبت ہے، اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ آدمی کے ساتھ جڑا رہنا یہ وہ بڑا ضروری ہے. احساسات کی بات ہوتی ہے. تو یہ میڈم آپ کی طرف میں آ رہا ہوں کہ یہ سائنس، بیالوجی، کیمسٹری، اور ادھر سے ہوتے ہوتے ویسے انسان خود ہی ایک کیمسٹری ہے، سارے کی سارے بیالوجی کیمسٹری ساری انسان سے وابستہ ہے اور اس کے سارے احساسات اور جذبات کے ساتھ ہیں. تو یہ شاعری کی طرف آنا اور پھر یہ سارا سلسلہ کیا ہے؟ میں سمجھتی ہوں کہ شاعری جو ہے نا سائنس اور فزکس، کیمسٹری ان سبجیکٹ سے ہٹ کر نہیں ہے. مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی ایک سائنس ہے، اور یہ جو انسان جب ہوش سنبھالتا ہے اپنے ہونے کا، میں کیوں ہوں، دنیا کیوں ہے، زندگی کیا ہے، اور یہ ساری ایک ایسا دھوکہ جیسے وہ جنم سے واقف ہے، اس کو اجنبی ایک موڑ پہ نہیں لگتی، پھر ایک موڑ پہ اس کو یہی زندگی دھوکہ لگتی ہے، اجنبی لگتی ہے. تو شاعری سے ہٹ کے آئی تھنک کہ یہ چیزیں نہیں ہیں، اور شاید سائنس ہی تھی جس نے مجھے سوچنے کی وہ بنایا اس قابل کہ میں سوچوں، اپنے ارد گرد کی چیزوں کو دیکھوں تو سوچوں. تو شاعری بھی مجھے لگتا ہے کہ اسی کا اظہار ہے. جیسے جیسے کنسیو کرتا ہے آپ کا مائنڈ، تو آپ جیسے وقت کے ساتھ بڑے ہوتے ہیں، پھر آپ ان چیزوں کو اس طرح سے نکالتے ہیں اپنے اندر سے. تو مجھے لگتا ہے کہ
शायद यही वजह थी, साइंस पढ़ने की वजह ही थी कि एक सोचने वाला ज़हन मिला। ज़फ़र साहब ने तो 20-20 सफ़ात पर अपने खतूत लिखे, डॉक्टर साहब भी डायरियाँ लिखते रहे, तो आप इजहार तो कहीं ना कहीं था, इजहार तो था, लेकिन ये है कि उसको समझने में थोड़ा ताख़ीर हुई कि ये शायरी है। मतलब जैसे म्यूज़िक पसंद था और मैं लिखती थी, जब डायरी लिखती थी तो उसमें ज़्यादा पोइट्री ही, अहमद नदीम कासमी, नासिर काज़मी, इनके शेर लिखे होते थे, गालिब को लिखा होता था, और जगजीत की गज़लें हम छुप छुप के सुना करते थे। तो वो चीज़ें तो थीं, बट ये है कि उसको रिकग्नाइज़ करने में थोड़ा वक्त लगा कि मतलब मेडिकल में नहीं गए, मेरा ज़्यादा था कि मैं डॉक्टर बनना है जी, तो बस उसी में लगे हुए थे। फिर नहीं हुआ तो उसको वहीं पे छोड़ दिया, जबकि मेरे अंदर एक आर्टिस्ट था जिसको पहचानने में थोड़ी ताख़ीर हुई। ये वैसे डॉक्टर साहब भी शायर अदीब भी डॉक्टर ही होते हैं, इनके लफ्ज़ों से बहुत से लोगों के दिलों को तशफ़्फ़ुस भी मिलती है और बहुत से लोगों के दिल टूट भी जाते हैं। शायर थेरापिस्ट है ना बुनियादी तौर पर, जितनी थेरापी हैं तो शायर भी एक थेरापिस्ट है। हमारे दोस्त थे फैसल अजमी, आप भी जानते होंगे, रिसाला भी निकाला, तो मुझे और डॉक्टर रियाज साहब को बुला लेते थे, एक तरफ बैठ गए, तो उनकी बीवी थी थाई, तो वो उधर से ना कभी कभी पूछती थी कि ये 2 आदमी जो आते हैं वो आर दे, उनका दे आर डॉक्टर। तो सारे दिन वो बहुत अमीर आदमी था, ये बिज़नेस कर रहा है, 1 अरब का ये कर लिया, 20 करोड़ का ये, वो उधर जाके तो उनका व्हाट टाइप ऑफ डॉक्टर, वो ये दे आर थेरापिस्ट। वो खुद भी शायर था। वो कहते हैं इनके साथ जब मैं 1 घंटा बैठता हूँ ना, तो ये बैंक का मैनेजर या चीफ या जो फलां है, ये बिज़नेस एक तरफ रह जाता है, ये लाजमी तो गाड़ी भेज के। अच्छा खैर, ये एक ज़िमनी बात है। आपने कहा अदब जो है ना ये साइंस नहीं है, अदब सोशल साइंस है। ये जज्बात के साथ आपके ताल्लुक़ रखती है और फ़र्द के साथ ताल्लुक़ रखती है। गालिब इसीलिए बड़ा शायर है। जो ये गालिब और इकबाल का चलता है ना सिलसिला, तो इकबाल कहता है कि फ़र्द कायम रब्ते मिल्लत से है, वो मुआशरे की बात करता है उसकी, वो अपने दौर की। लेकिन गालिब क्यों ज़िंदा है, वो जज्बात की बात करता है, फ़र्द के जज्बात की बात करता है। इसकी छोटी सी मिसाल मैं देता हूँ पोइट्री की। मतलब हीर रांझा कोई ले लें, चले छोड़ें, आप सस्सी पुन्नू को ले लें, आप इसको सोनी महिवाल को ले लें, इसके अंदर सच और सच्चे जज्बात मौजूद हैं। अब जब आप कहानी पढ़ते हैं या वो पढ़ रहे होते हैं या सुन रहे हों आप, या फिल्म देख रहे हैं उसकी, तो आप देख रहे हैं कि ये जो सोनी है ये जा रही है उधर, कच्चे, आपको पता है कि आगे कच्चा घड़ा होना है, इसने जाना है। आपकी हमदर्दियाँ किसके साथ हैं? उसकी वो जो भाभी है उसके साथ तो नहीं है आपकी हमदर्दियाँ इसके सात हैं। और उधर एक बंदा बैठा हुआ है दरिया के पार जो सिर्फ उसको देखना चाहता है मिल। तो आपकी कदम कदम, अब मैं और से ज़रा मेरी बात, कदम कदम आपकी हम काश इसको पता चल जाए, काश ये यार, काश ये ना हो। जब वो उसके ऊपर घड़े पे बैठ, तब भी आपके जज्बात जो है वो हिल रहे होते हैं। तो वो किस चीज़ का है? वो सच है, वो एक सच्चे प्यार, ट्रू पोइट्री, ट्रू लव जो है, जो जज्बाती। तो पोइट्री जो है आपके जज्बात के साथ वो खेलती भी है और फ़र्द के जज्बात को तस्कीन देती है। वो किसी इंतज़ामिया के जज्बात को तस्कीन नहीं देती, वो किसी भी ऐसे निज़ाम के साथ वो नहीं चलना चाहती। फ़र्द आपकी ख्वाहिश जो है ना, उस ख्वाहिश, देखिए गालिब क्या कहता है कि कोई क्या शेर है कि कोई चारा साज होता है, कोई ये कहाँ की दोस्ती है। अब वो जो मसलन शराब पी रहा है या कोई कर रहा है, तो यार छोड़ो, ये तुम्हारा जुल्म है, ये तो तुम ख़त्म हो जाओगे। तो वो उसे कहता है कि ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त नाज से, ये काम तो नाज़े का है। कोई चारा साज होता, कोई गम गुसार होता, मेरे साथ मेरे गम के साथ शेयर कर दे। असल में जो आपके जो अंदर की जमारियात है ना सारी, उससे शेयर, जो आपकी मासूमियत है, जो खराबी है, जो हुस्न है सारा, वो उसका इजहार शायरी है। शायरी ये सारी हम अदब लतीफ़ पे बात कर रहे हैं। और एक होता है मज़ामती अदब जो जबर के दौर में होता है। और इस वक्त जो इस सारी हमारी डिस्कशन में जो जबर की या मज़ामत का इस्तारा जो मैं बना हूँ, और कि 4 शायर बिठा के जो है कि हम शायरी की बात नहीं कर रहे और हम मुख्तलिफ इधर उधर की बातें कर रहे हैं। ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो हम आपको इनका खूबसूरत तरीन कलाम जो है कि कुछ ईद के हवाले से भी, कुछ तंज़ मज़ाक के हवाले से वो कलाम भी इसमें अब डिस्कस करेंगे, ये सुनाएंगे भी सही और इसी तरह से बात को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहेगा जी।